इमाम बुखारी ने ना फैसला किया कि नेशापुर में जाके मदरसा बनाता हूँ। इमाम मुस्लिम आपके शागिर्द हैं जिन्होंने मुस्लिम शरीफ लिखी है, फरमाते हैं जब नेशापुर इमाम बुखारी आए तो इतना बड़ा इस्तकबाल हुआ कि मैंने इतना बड़ा इस्तकबाल देखा नहीं कभी। इमाम बुखारी ने वहां मदरसा बनाया, हजारों तालिब इल्म आने लगे, लेकिन एक मुंह देख देख के बंदा थक भी तो जाता है ना। शुरू शुरू में बड़े ज़ौक से लोग आते हैं, फिर उन्हें कमजोरियां नजर आनी शुरू हो जाती हैं। बच्चे सालन नहीं खाते, 4 दिन एक ही रोज खाना पड़े थे, फिर आहिस्ता आहिस्ता फ्रेंड पे बैठने वाले एंड पे बैठने लग जाते हैं, माहौल बदल जाता है। इमाम बुखारी के खिलाफ साजिशें होने लगी। मैं किसी आम आदमी की बात नहीं कर रहा, फिर कहता हूं उस बंदे की बात कर रहा हूं जिन्होंने कुरान पाक के बाद वो किताब लिखी जिसे उम्मत ने सबसे सही किताब बयान किया। इमाम बुखारी के खिलाफ लोग इतने हुए, बादशाह को जाके शिकायतें लगाई और बादशाह ने कहा आज के बाद कोई बुखारी के मदरसे में दर्स में हदीस पढ़ने ना जाए। इमाम मुस्लिम कहते हैं इतना बड़ा इस्तकबाल भी मैंने देखा, इतना बड़ा इस्तकबाल मैंने कभी नहीं देखा, और वो हाल भी मैंने देखा कि इमाम बुखारी पढ़ाने वाले थे और मैं अकेला पढ़ने वाला था। सारी उम्र ही आटा गुद्दा है, लखा कीते नहीं पेड़े, अब वक़्त आया ही ते मोहम्मद बख्शा कोई नहीं हो बैठा नेड़े। किधर गए इश्क के दावे, किधर गए वफा के जज्बे, किधर गए वो गुलामी की बातें, कहाँ गए वो लोग जिन्होंने कहा था कि साथ जिएंगे साथ मरेंगे, तादमे आखिरी वफा करेंगे। चले जाते हैं लोग, मेयार बदल जाता है, सोच बदल जाती है, कहानियां बना लेते हैं, ज़हन बना लेते हैं। इमाम बुखारी ने नेशापुर छोड़कर इरादा किया कि मैं बुखारा चला जाऊं, अपने शहर। सुनो ये दर्द की दास्तान है लोगों, सुनो। उस बंदे की बात कर रहा हूं जिसका नाम जपती है दुनिया। इमाम बुखारी बुखारा है, फिर बड़ा इस्तकबाल हुआ, फिर बहुत बड़ा मदरसा बन गया। ये वो बंदा है जिनके बारे में नबी पाक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं उसे मेरा सलाम कहना। ये वो शख्स है कि शेख अबू जैद कहते हैं मैंने ख्वाब देखी तो हुजूर ने फरमाया मुझे कब तक शाफी की किताबें पढ़ते रहोगे, मेरी किताब क्यों नहीं पढ़ते? या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं सदके जाऊं, कुर्बान जाऊं, मैं लफ्जों पे भारू जाऊं, सोने आपकी किताब कौन सी है? फरमाया बुखारी शरीफ पढ़ा करो, वो मेरी किताब है। जिनकी लिखी किताब को मेरे महबूब कहे मेरी किताब है। बुखारे में बड़ा इस्तकबाल हुआ, लेकिन फिर बुखारे के सरबराह ने कहा, सरदार ने कहा, खालिद बिन ज़हली जो अमीर था बुखारे का, इमाम बुखारी का तो ख्याल था मैं अपने शहर आ गया हूं। उसने कहा जी मेरे बच्चे को घर आके पढ़ाया करें। आप फरमाने लगे ये नबी पाक की हदीसें मैंने रुसवा नहीं कर सकता, जहां सारे लोग बैठते हैं तेरा बच्चा भी वहां बैठे। लोगों को पता ही नहीं लोग किस तरह की साजिशें करते हैं। उसने कहा जी ठीक है मैं अपना बच्चा भेज दूंगा, पर जिस वक्त मेरा बच्चा क्लास में हो और कोई भी ना हो, अकेला हो मेरा बच्चा। इमाम बुखारी फरमाने लगे अगर कोई और आके कहे कि मैंने भी हुजूर की हदीस सुनी है तो मैं कैसे मना करूं? सारों के बीच बैठ के पढ़े, ये हुजूर के दीन का फैद है, ये बड़ा वसी है, जो आएगा मिलेगा। उसने आपके खिलाफ फतवे लेने शुरू कर दिए। हाँ हाँ जाने कब मार दे कोई मुझे काफिर करके, शहर का शहर मुसलमान बना बैठा है। फतवे लेने शुरू कर दिए। इमाम बुखारी के खिलाफ साजिश हुई, हुक्म हुआ कि बुखारी तो बुखारा छोड़ जा, यानी अपने वतन से निकल जा। अपने वतन में बेवतन हो गए इमाम बुखारी। नेशापुर वालों ने निकाला तो बुखारा है। उसने हुक्म दिया तो इमाम बुखारी बुखारा से निकले, आंखों में आंसू हैं, ले सजना असा तोड़ नहीं बाई, असा जान दिती रात तेरे। इरादा किया समरकंद जाके डेरा लगाता हूं। हुजूर की हदीसें तो पढ़नी सुननी है ना यारो। बड़ी तकलीफ में आ जाते हैं कई दफा दीनदार लोग, बड़ी अपने भी कई दफा अपने भी शिकायत कर देते हैं, अपने भी पीछे पीछे होने लगते हैं। अब यकीन करें कई दफा दिल करता है यार सारे बातें करते तेरी नहीं बनती थी, तू ना करता। एक आलिम कहा करते थे एक दफा कि किसी माँ के बेटे ने माँ को ताना दे दिया तो माँ रो पड़ी और कहने लगी पुत्र दरानियां कहनियां ते बनदा सी, ननाना कहनियां ते बनदा सी, तू तो मेरा अपना सा। और ये अपने कई दफा इस तरह की बात करते हैं कि वो कानों से टकरा के नहीं गुजरती, वो तेजाब की तरह रुक जाती है, छलनी हो जाता है वजूद के। ये उसने कहा है, उसने
میرے اپنے نے امام بخاری بخارا سے روتے ہوئے نکلے، سمرقند جاتا ہوں، پتہ چلا کہ سمرقند جانے سے پہلے ہی کچھ لوگ کہہ رہے ہیں جی دیکھو ان کے اپنوں نے نہیں رکھا، پتہ نہیں کیا حال ہے۔ امام بخاری رستے میں ایک چھوٹی سی بستی تھی خرتنگ، وہاں رک گئے۔ سنو یارو، پھر کہتا ہوں اس بندے کی بات سنا رہا ہوں جو اس امت کو سب سے قیمتی کتاب دے گیا۔ امام بخاری خرتنگ میں تھے، 62 سال عمر، سفید داڑھی، رو پڑے، اللہ میں نے ساری زندگی تیرے نبی کی حدیثیں جمع کی ہیں، اے میرے مالک تیری زمین بڑی وسیع ہے پر بخاری پر تنگ ہو گئی ہے، میرے اوپر رحم کر دے۔ امام بخاری نے وہاں دعا فرمائی، دوپہر کو دعا فرمائی، شام کو بیمار ہوئے، رات کو وصال ہو گیا۔ لے او سجنا اساں توڑ نہیں پائی، اساں توڑ نہیں پائی تے جان دیتی رات تیرے، مجھے کہہ لینے دیں، مجھے کہہ لینے دیں، مجھے کہہ لینے دیں، بے قدراں کچھ قدر نہ جاتی، او کیتی خوب تسلی ہو، دنیا دار پجاری زار دے کتے آندے گل ٹلی ہو، او بک بک روسن اکھیاں تکیو ویکھ حویلی کلی ہو، تے کوچ نصیر اسان جدوں کیتی، کوچ نصیر اسان جدوں کیتی، پھر پہ جانی تھر تھلی ہو، اور میرے مرنے پہ ہر سو شور مچ جائے گا، دیکھو گے کہنے الوداع سرکار خود تشریف لائیں گے۔ ایک بندہ کہتا میں نے رات کو خواب دیکھا کہ نبی پاک صحابہ سمیت کھڑے ہیں، کسی کا انتظار ہو رہا ہے۔ میں نے عرض کی سونیا میں قربان جاؤں، یہاں کیوں کھڑے ہیں؟ تو فرمایا بخاری آ رہا ہے، بخاری آ رہا ہے۔ دنیا والے بھول جائیں پر جن کی بندہ نوکری کرے وہ کیسے بھول جائیں؟ اور ویسے بھی اگر مالک کو پتا ہو نا میرا خادم ٹھیک ہے، مالک اور غلام کا تعلق مضبوط ہو تو دنیا جو مرضی کہتی پھرے۔ میرا آپ سے مشورہ ہے کبھی بھی دین کے لیے کچھ کرو تو بندوں سے نام نیکی کی امید نہ رکھنا، اگر آپ کو اجر لینا ہے تو رب رسول اجر عطا کریں گے۔ وہ شخص کہتا ہے میں نے اٹھ کے دیکھا، میں نے اٹھ کے صبح پتہ کیا تو وہ وہی وقت تھا جب مجھے حضور کی زیارت ہوئی جس وقت امام بخاری کا انتقال ہو گیا۔ لوگوں نے آپ کو دفن کیا تو قبر کی مٹی سے خوشبو آنے لگی، لوگ تبرکن مٹی لے جانے لگے۔ سمرقند کے لوگ بارش نہیں ہوتی تھی، قحط پڑ گیا، سارے کٹھے ہو کے امام بخاری کی قبر پہ گئے تو اللہ نے بارش عطا فرما دی۔ اتنا بڑا آدمی لیکن بے قدراں کچھ قدر نہ جاتی۔ دو باتیں آپ نے اس گفتگو سے یاد رکھنی ہے، ایک تو بندوں سے اجر کی امید نہ رکھیں، یہ چھوڑ دیں کہ بندے واہ واہ کریں گے تو میں نے کام کرنا۔ آپ غریب کی مدد بھی کریں، آپ نیکی بھی کریں، آپ خیر بھی کریں، اداروں سے، مسجدوں سے، مدارس سے بھی پیار کریں، لیکن واہ واہ کی توقع بندوں سے، اور اگر رب و رسول نے ایک دفعہ بھی واہ واہ کر دی نا تو پھر واہ بلے بن جائے گی، پھر کیا بات ہے۔ اور ویسے بھی جڑیاں گڈیاں آپ ہی اڈیاں او نہ چڑھن اونچائیاں، وہی گڈیاں اونچیاں اڈیاں جڑیاں سائیاں آپ چڑھائیاں۔ اس لیے ایک بات تو یہ کہ اجر اللہ رسول سے امید ہے، اور دوسری بات یہ یاد رکھ لیں کہ سونا وہی ہے جو سونے کی باتیں کرتا ہے، میٹھی بات اسی کی ہے جو مدینے والے کی حدیث بیان کرتا ہے۔ سرکار کی باتیں یاد رکھیں، سرکار کی باتیں کریں۔ یہ تلخ وقت چل رہا ہے، کڑوا وقت ہے، پر یارو باتیں میرے نبی کی یاد کرو، ان میں بڑا ہی مزہ ہے۔ اللہ تعالیٰ امام بخاری کے درجے بلند کرے اور اللہ تعالیٰ ہمارے حال پہ رحم کرے۔ کبھی 10 منٹ عادت ہو جائے نا دعا مانگنے کی علیحدہ سے رات کو، حضور نے فرمایا جو فرض نماز کے بعد دعا مانگے اللہ اس کی قبول کر لیتا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ مسافر کی دعا قبول فرماتا ہے۔ حضور نے فرمایا اللہ مظلوم کی دعا قبول فرماتا ہے۔ حضور نے فرمایا بیمار سے دعا کراؤ اللہ اس کی دعا قبول فرماتا ہے۔ میرے نبی پاک نے فرمایا ماں باپ جب بھی اولاد کے لیے ہاتھ اٹھائیں، ویسے تے بلے شاہ تو آسمانی اڈدیاں ہی پھڑ دیں، جڑا گھر بیٹھا انہوں پڑھے ہی نہیں۔ حضور فرمانے لگے ماں باپ جب بھی اولاد کے لیے دعا فرمائیں اللہ ان کی دعا کو قبول کرتا ہے۔ آپ اپنا تعلق بنائیں، دعا کے ساتھ، عبادت کے ساتھ، مصلی کے ساتھ رشتہ بنائیں، استغفار پڑھیں۔ صلاح الدین ایوبی صلیبی جنگوں میں تھے، رات کو مسجد اقصی میں نماز پڑھی تو پریشان تھے۔ ایک بزرگ سے ملاقات ہوئی تو وہ کہنے لگے کہ آپ بڑے پریشان ہیں۔ کہنے لگے حضور پریشان اس لیے ہوں کہ پہلے ہی مسلمان کمزور ہے، اب میں نے سنا ہے دشمن کا ایک بحری بیڑا وہ جنگی سامان سے بھرا ہوا آ رہا ہے، تو اب ان کے پاس اور تلواریں اور نیزے آ جائیں گے، مسلمانوں کے پاس پہلے ہی وسائل کی کمی ہے،
परेशान हो, किस तरह करके मुकाबला करेंगे? ये बात कहते ही सलाहुद्दीन अय्यूबी ने बुजुर्गों से कहा, हुजूर आप भी दुआ करना, दुआ की बड़ी ताकत है। मेरे नबी पाक ने फरमाया दुआ मोमिन का हथियार है, दुआ मोमिन का। हुजूर ने फरमाया तकदीर को सिवाय दुआ के कोई चीज नहीं बदल सकती। दुआ मोमिन का हथियार है, ये काफिर के पास कोई नहीं, ये हथियार है मोमिन का। अल्लाह करे आपको समझ आए, फिर सुने, कई बार कह चुका हूं, ये हथियार है। काफिर के मुकाबले में जो तेरे पास सबसे बड़ा हथियार है वो दुआ है। दुआएं करानी छोड़ दी, करनी छोड़ दी, लेनी छोड़ दी। हजरत सैयदना अनस बिन मालिक रदी अल्लाह तआला अन्हु फरमाया करते थे, मैंने वो रंग देखा है जब हुजूर दुआ मांगते थे और हुजूर की मुकद्दस आंखों में आंसू भी साथ ही बहा करते थे, मैंने वो अंदाज देखा। तो सलाहुद्दीन अय्यूबी बुजुर्ग से कहने लगे आप भी दुआ कीजिए, और खुद रोने लगे और सर सजदे में रख के रोने लगे और इशा से लेकर फजर तक रोए, खूब रोए। सुबह वो बुजुर्ग आए तो सलाहुद्दीन अय्यूबी का खूबसूरत और हंसता हुआ चेहरा देखा। कहने लगे आप बड़े खुश हैं, रात तो मैंने बड़े रोते हुए देखा था। तो कहने लगे हुजूर वो जो बहरी बेड़ा आ रहा था ना वो पानी में डूब गया है, अब वो नहीं आ रहा, अभी खबर आई है तो मैं बड़ा खुश हूं। बुजुर्ग कहने लगे उठ सीने से लग, और सुन एक बात, वो बहरी बेड़ा पानी में नहीं डूबा, वो तेरे आंसुओं में डूब गया है। वो जो तू रात रोया है ना रब करीम की बारगाह में, तो वो डूब गया है। भाई अपना मुसल्ले का, इबादत का, वज़ाइफ का, अल्लाह अल्लाह का सिलसिला उसको मजबूत करें, अपनी दुआओं के ताल्लुक को मजबूत करें। दुआएं बड़े इनकलाब बर्पा कर देती हैं। हम थोड़े थोड़े ना जब से खुश्क हुए हैं ना, खुश्क, और मेरी तो जमात ही सूफिया की जमात थी। हम तो दाता अली अजमेरी की जमात से, हम तो ख्वाजा अजमेरी की जमात से, हम तो शेख अहमद फारूक सरहंदी की जमात से, हम तो सूफिया की जमात। हमारी जमात ने भी वो ताल्लुक जो हमारे बुजुर्गों ने बनाया था। बुजुर्ग अल्लाह के करीब कैसे जाता है? तो हमारे यहाँ ना बहुत सारे लोग कहते हैं जी नजर हो गई तो काम हो गया। भाई जो बुखारी मुस्लिम में तरीका है ना अल्लाह का कुर्ब पाने का, वो तो नफल है। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया बंदा नफलों के जरिए रब के करीब जाता है, और इतना करीब जाता है कि फिर अल्लाह उसकी जुबान बन जाता है, अल्लाह उसकी आंखें बन जाता है, कान बन जाता है, हाथ और पैर बन जाता है। तो ये तो इबादत है, ये तो अल्लाह की बारगाह की हाजिरी है जो आपको अल्लाह के करीब करेगी। तो नमाज को अहमियत दे के अदा करें, नमाजें मोबाइल बंद करके अदा करें। लेकिन ना कुछ लोग कहते हैं मुझे टाइम नहीं मिलता नमाज का, तो मैं कहता हूँ ये आपने बड़ी जुर्रत की बात की है। मुझे को मेरा पीर भाई कह देना मेरे पास टाइम नहीं है आपको मिलने का, तो मैं कहता हूँ आज के बाद आना ही ना। तू क्या समझता है, तू बहुत बड़ा आदमी है, तेरे पास टाइम नहीं है और हमें मिलने का टाइम, मौज कर। आपने अल्लाह रसूल को कह दिया टाइम नहीं। और अजीब फलसफा है ना, कहा जाए नमाज पढ़ने आओ तो कहते हैं कपड़े ठीक नहीं, और कहा जाए कि आओ जरा दावत पे चले तो कहते हैं 1 मिनट ठहर मैं कपड़े बदल के आया। नमाज के लिए कहा तो कहते ठीक नहीं, दावत के लिए कहा तो कहते मैं जरा तैयारी कर लूं, यूं जाना मुनासिब नहीं। ये मामला ठीक नहीं। रब तो फरमाता है कि जब तू मस्जिद में आ तो जीनत इख्तियार करके आ, खूब ज़ौक से दुआ मांगे, खूब शौक से नमाज पढ़े, खूब इस्तिगफार का मिजाज बनाए। आप लोगों के बीच रह के सुख हासिल करना चाहते हैं, लेकिन आपको पता है कई कई महीने गारे हिरा में रहना भी मदीने वाले महबूब का तरीका है। हर साल एतिकाफ बैठना अलग से, ये भी हुजूर का तरीका है। मस्जिद नबी के अंदर दरवाजा खुलता था नबी करीम का, पर घर के अंदर नफल पढ़े नबी पाक। और हुजूर फरमाते हैं कुछ नफल नमाज घर में भी पढ़ा करो, घर को कब्रिस्तान ना बनाओ। हमारा घर अल्लाह के जिक्र से आबाद होगा। हमारे यहाँ इंसान चूँकि इंसानों से मिल के ज़िंदगी गुजारता है, और अल्लाह ताला ने इंसानों को दर्जों के ताल्लुक़ से फजीलत भी अता फरमाई है। किसी को बेटा बनाया है तो किसी को बाप बनाया है, किसी को छोटा भाई बनाया तो किसी को बड़ा भाई बनाया। अल्लाह तबारक व तआला ने दर्जों के ताल्लुक़ से फजीलत दी, उस्ताद बना दिए, बुज़ुर्ग बना दिए, आलिम बना दिए। अल्लाह ने फजीलत दी। एक फजीलत वो है जो अल्लाह ने दी, और कुछ ख्याल लोगों का अपना है कि मुझे फजीलत मिलनी चाहिए, मेरा एजाज़ होना चाहिए। उसमें फिर ये होता है कि एक तो इंसान इस इरादे की बुनियाद पर कमज़ोर हो जाता है, ऐसी हरकत भी कर जाता है जिस पर उसका दिल और उसका ज़मीर उसे मलामत करता है, लेकिन उसे शोहरत चाहिए होती है, वो भागता फिरता है। कई दफ़ा यूँ भी होता है कि मकसूद चूँकि शोहरत होती है, मकसूद चूँकि दुनियादारी होती है, तो फिर दूसरों को तकलीफ़ देता है। वो ज़बरदस्ती इज़्ज़त मांगना, लोगों को तकलीफ़ में मुब्तला करना और ख़याल करना। मतलब 2 किस्म के दामाद होते हैं,
ایک داماد وہ ہوتا ہے جس کے بارے میں پتہ ہوتا ہے کہ پھڈا بہت زیادہ ڈالتا ہے، چائے بھی لیٹ ملے تو شور کرتا ہے، تب وہ سسر جو ہے وہ اپنے بچوں کو اگر کسی موقع پر اس صاحب نے آنا ہو تو بٹھا کر کے پہلے کہہ دیتے ہیں کہ مہربانی کرنا اس شریر کا ذرا خیال رکھنا، 2 دن گزر جائیں بیاہ کے یا کسی اور تقریب کے تو ذرا سکون رہے گا، اس کا خیال رکھنا۔ دوسرا جو ہے وہ نفیس آدمی ہے، اس کو کوئی پریشانی نہیں، اس کو پتہ ہے کہ روٹی گھر بھی ملتی ہے، یا میں مہمان آیا ہوں تو اب اس کے رشتہ دار وہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ اس کی خیر ہے، یہ تکلیف نہیں دیتا۔ اب یہ جو صاحب ہیں یہ کہتے ہیں جناب میں نے ہر چیز کھینچ کے رکھی ہوئی ہے، میں جاتا ہوں تو سب کچھ سیدھا ہو جاتا ہے۔ وہ بھائی آپ کے شر سے بچ رہے ہیں لوگ، آپ جو اذیت دیتے ہیں اس سے بچ رہے ہیں، آپ کو عزت نہیں دے رہے۔ عزت تو وہ دوسرے کو مل رہی ہے جس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ یہ اچھا آدمی ہے، یہ تکلیف نہیں دے رہا۔ تو ہم نے عزت کے حصول کے لیے، شہرت کے حصول کے لیے، اپنا آپ دکھانے کے لیے اپنے آپ کو کمزور کرنا شروع کر دیا۔ بہت ساری جگہوں پر یوں محسوس ہوتا ہے کہ یہ آدمی شاید منت کرے گا اور شاید یہ ہاتھ باندھے گا کہ مہربانی کرو میرا بھی نام لے لو کسی طریقے سے، اور بڑے بڑے لوگوں کو یہ بیماری لگ جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے مالی طور پر، علمی طور پر قوت بخشی ہوئی ہے، اعزاز دیا ہے، لیکن وہ اس خوف کا شکار ہیں کہ میری عزت نہیں ہے، کچھ 4 بندے میرا نام لے لیتے نا۔ ایک حدیث پاک ہے، اس کو یاد رکھیں، نبی کریم علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو بندہ دنیا میں شہرت کا لباس پہنے گا اللہ تعالیٰ اسے ذلت کا لباس پہنا دے گا۔ یہ بخاری مسلم کی حدیث۔ کیا مطلب ہے اس کا؟ کہ وہ جس رستے پہ چل رہا ہے نا کہ میں یہ کام بھی کروں تاکہ میرا نام ہو جائے، یہ کام بھی کروں میرا نام ہو جائے، فلانا بھی کروں تو میرا نام ہو جائے، چونکہ مقصود نام ہے، اس نے لباس پہن لیا ہے شہرت کا، ارادہ کر لیا ہے شہرت کا۔ معنی یہ کہ اس نے اپنے اوپر طاری کر لی ہے، جس طرح لباس پورے وجود پہ ڈھانپ لیتا ہے اس طرح اس نے شہرت اپنے اوپر طاری کر لی ہے، تو پھر رب اسے رسوا کر دے گا۔ دیکھیں میں آج جو بات خاص کر کے عرض کرنا چاہ رہا ہوں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں زیادہ دینداروں کو ضرورت ہوتی ہے بچنے کی۔ ایک بندہ اس نے حج کیا ہی نہیں تو اس نے حفاظت کیا کرنی، لیکن جس نے حج کیا ہے اس نے اپنے حج کی حفاظت بھی کرنی۔ ایک صاحب یہ ہیں کہ جنہوں نے دین کا نام لیا ہی نہیں، اور ایک وہ صاحب ہیں جنہوں نے یہ کہا ہے کہ میں باشرہ ہوں، میں امامے والا ہوں، میں داڑھی والا ہوں، میں کرتے والا ہوں، میں فلاں صاحب ہوں۔ تو آپ بجائے اس کے کہ بغیر داڑھی والے پر طنز کر رہے ہیں، آپ نے اپنے آپ کو محفوظ کرنا ہے، ان چیزوں کی آپ نے حفاظت کرنی۔ دیندار لوگوں کی تو اب ساری چیزیں اس طرح ہائی لائٹ ہونے لگی ہیں، دکھاوا ہونے لگا، یعنی دعا مانگ رہے ہیں تو فوٹو الگ ہے، نماز پڑھ رہے ہیں تو فوٹو الگ ہے، یعنی آنسو کسی شخص کے آ گئے، کسی شیخ کے، کسی پیر صاحب کے، تو وہ آنسوؤں پر فوکس کر کے لوگوں نے اس کو بھی بیچا میڈیا پہ، فلانا آدمی رو پڑا، فلانے آدمی نے رلا دیا۔ یہ تو اللہ کے ساتھ رشتہ ہے بندے کا، اب اس کو بھی فار سیل کریں گے، اس کو بھی۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد میں تشریف لائے تو ایک صاحب بیٹھ کر بڑے زور سے رو رہے تھے، لوگوں کے بیچ اللہ کو منا رہے تھے، درد کی بات کر رہے تھے، سوز کی بات کر رہے تھے، اللہ معاف کر دے، اور تڑپ رہے تھے، اور مجمع بڑا تھا اور ہر آدمی پلٹ پلٹ کے انہی کی جانب دیکھتا تھا۔ تو سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آج جلال نہیں فرمایا، آج پیار فرمایا۔ اس کے قریب گئے، جب وہ فارغ ہو گیا اس کو تھپکی دی، فرمانے لگے یہ جو تم نے لوگوں کے بیچ بیٹھ کے کیا ہے نا، اور تیری داڑھی آنسوؤں سے بھر گئی ہے، یہ 2 قطرے آنسوؤں کے تو اکیلے میں بیٹھ کے بہا دیتا تو رب تیرے اوپر خاص رحمت کا نزول فرما دے۔ کچھ ضروری ہے کہ یہاں جو ہے تو نے بتانا ہے کہ میں بڑا مطلب عاشق رسول ہوں اور میں نے جناب بڑے آنسو بہائے ہیں نعت شریف پہ، آ جائے رونا تو آ گیا، کنٹرول نہیں ہے، وہ تو آ گیا۔ اور اب تو باقاعدہ پریکٹس کی جاتی ہے کہ پڑھنے والے نے بھی رونا ہے اور سننے والے نے بھی رونا ہے۔ نہ کریں یہ کام۔ اگر آپ کا مزاج دکھاوے کا بن جائے گا، آپ کی طبیعت دکھاوے کی بن جائے گی، ذہن دکھاوے کا بن جائے گا، پھر آپ تنگ ہوں گے۔